जो दुश्मन हैं, आपसी जो दुश्मनियां हैं वो सुलह कर लें, वरना वो दुबई चले जाएं। असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा। ये वही सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब हैं जो कि हमारे जो नैब का डिपार्टमेंट है उसके भी ये डीजी हैं। अब एक ही बंदे के पास दो इख्तियारात हैं। तीफी बट को उनके साथियों ने छुड़वाने की कोशिश की और वो अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गए। कुछ ओबाश नौजवान जो कि राह चलती खवातीन को छेड़ते हैं और उनके साथ वो कोई हाथापाई करते हैं और फिर वेरी नेक्स्ट डे उनका एक वीडियो स्टेटमेंट आता है जिसमें वो कह रहे होते हैं जी कि मेरे नेफे में पिस्तौल था और वो मेरा जो पिस्टल था वो खुद ब खुद चल गया। सीसीडी कार्रवाइयाँ कर रही है, इससे पंजाब के लोगों को फ़ायदा हो रहा है और जो क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं उनका खात्मा हो रहा है। नाज़रीन, मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, कल आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और उनके साथ डीआईजी सीसीडी से मुराद है क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट पंजाब, उनके जो डीआईजी हैं सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब, इन दोनों ने कल एक मीडिया ब्रीफिंग की, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके दौरान उन्होंने कहा कि जो दुश्मन हैं, आपसी जो दुश्मनियां हैं वो सुलह कर लें, वरना वो दुबई चले जाएं। असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा और पंजाब में 70% बकौल आईजी पंजाब के जो जराइम हैं उनकी रेशो कम हो गई है और सख्त नताइज भुगतना पड़ेंगे जितने भी जराइम पेशा अफराद हैं पंजाब में उनको। और ज़ीरो टॉलरेंस है सीएम साहिबा की। और इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि तकरीबन कोई 27 के करीब अजला में हम लोग जो ड्रोन कंट्रोल है और जो सीसीटीवी कैमराज हैं वो हम इंस्टॉल कर रहे हैं और उनको सेफ सिटी अथॉरिटी के साथ मुंसलिक कर रहे हैं। नाज़रीन, ये जो क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है ये अभी रिसेंटली अप्रैल 2025 में इसका आगाज़ हुआ और जो सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब हैं ये वही सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब हैं जो कि हमारे जो नैब का डिपार्टमेंट है उसके भी ये डीजी हैं। अब एक ही बंदे के पास दो इख्तियारात हैं। बहुत मेरा ख्याल है कि कोई प्यारे ये पंजाब गवर्नमेंट के ऑफिसर हैं सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब, जिनको एट द सेम टाइम दो दो ओहदे इनको दिए गए हैं और इसी ये जो दो ओहदे दिए गए हैं सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब को, इसी के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट में एक वकील ने रिट दायर की और उसने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एक सरकारी अफसर के पास इस तरह से दो बड़े ओहदे नहीं हो सकते। तो नाज़रीन, पहले हम बात करते हैं कि ये जो सीसीडी है ये बनी क्यों, किस तरह से बनी, इसका मकसद क्या है, आज तक ये सीसीडी कितनी कार्रवाइयाँ कर चुकी है और इसके नुकसानात क्या हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं। लेट्स सी, हम स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ नाज़रीन, आपको याद होगा दिन पहले कसूर में एक लड़ाई हुई। लड़ाई के दौरान वो जो दो भाई थे वो दो भाई दोनों के दोनों वो हलाक हो गए लड़ाई के दौरान। और मसला क्या था? मसला केलों का था। उन्होंने केले खरीदे रेडी वालों की, उनके साथ लड़ाई हुई और फिर वो दोनों भाई एट द स्पॉट उनका मर्डर हो गया, उनका कत्ल हो गया। फिर हमने देखा कि सीसीडी ने वो जो 5 मुल्जिमान थे उनको गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के अगले दिन हमें पता चला कि वो जी इनकाउंटर हुआ है और उनके साथी उनको छुड़ाने के लिए आए थे और वो साथियों की फायरिंग से वो हलाक हो गए हैं और वो जो साथी हैं वो मफरूर हैं। नाज़रीन, रिसेंटली आपने एक बहुत बड़ी खबर सुनी होगी। अभी अब अगर हम लाहौर की बात करें और लाहौर गैंग्स की बात करें तो तीफी बट की एक खबर आपने सुनी होगी कि तीफी बट को उनके साथियों ने छुड़वाने की कोशिश की और वो अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गए। और ये वाकया रहीम यार खान में पंजाब की हदूद में पेश आया। सिंध की हदूद में कराची से वो गिरफ्तार हुआ लेकिन वहाँ पे वो ये वाकया पेश नहीं आया, लेकिन ये पंजाब में ये वाकया पेश आया। नाज़रीन, आपने मुतअद्दिद केसेस सुने, हम सोशल मीडिया पे वीडियोस देखते हैं और उन वीडियोस में क्या होता है, वो अभी एक हमने वीडियो देखी, वो एक आदमी था, क्रिमिनल आदमी था, क्रिमिनल माइंडेड आदमी था। उसने एक खातून के कानों से बालियाँ खींची और हमें नेक्स्ट डे खबर आई कि जी उसका एनकाउंटर हुआ है और अपने साथियों की फायरिंग से वो भी हलाक हो गए। और फिर हम मुतअद्दिद केसेस सुन चुके हैं, जैसे कि रायवंड में एक केस हुआ, शेखुपुरा में एक केस हुआ, साहिवाल में एक केस हुआ कि वो कुछ ओबाश नौजवान जो कि राह चलती खवातीन को छेड़ते हैं और उनके साथ वो कोई हाथापाई करते हैं और फिर वेरी नेक्स्ट डे उनका एक वीडियो स्टेटमेंट आता है जिसमें वो कह रहे होते हैं जी कि मेरे नेफे में पिस्तौल था और वो मेरा जो पिस्टल था वो खुद ब खुद चल गया, जिससे मेरा जो नाजुक आज़ा है उसको नुकसान पहुंचे। तो ये जो सीसीडी है इसकी जो कार्रवाइयाँ हैं और इसकी जो नताइज हैं वो तकरीबन सेम सेम ही। जितने लोगों को भी ये गिरफ्तार करते हैं उन सब के नेफों में पिस्तौल चलता है और वो जो पिस्टल है वो अमूमन उस मुलजिम का अपना जाती ही होता है। अब नाज़रीन, ये जो इस तरह के वाक़यात हैं, चलें ये तो एक इनिशियल स्टेज थी। दुनिया में कोई भी आइन, कानून, अदालत ऐसी नहीं है जो कि किसी खातून के कानों से बालियाँ छीनने पे आपको सज़ाए मौत देती हो। सिमिलरली कोई भी ऐसा कानून नहीं है
کہ آپ کسی راہ چلتی خاتون کو چھیڑیں اور آپ کو اس کے نتیجے کے طور پہ آپ کو گولی مار دی جائے. اس طرح کا قانون تو نہیں ہے عدالت میں، لیکن سی سی ڈی اسی طرح سے کاروائیاں کر رہی ہے. ناظرین، پنجاب کے جو لوگ ہیں ان میں ملا جلا رجحان ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سی سی ڈی کاروائیاں کر رہی ہے اس سے پنجاب کے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے اور جو کرمنل مائنڈڈ لوگ ہیں ان کا خاتمہ ہو رہا ہے. سی سی ڈی کے اوپر ایک اور اعتراض بھی اٹھایا جاتا تھا کہ جی یہ چھوٹے چھوٹے ملزمان کو یہ اریسٹ کرتے ہیں، گرفتار کرتے ہیں، ان کے انکاؤنٹرز کرتے ہیں، بڑوں کو نہیں کرتے. لیکن سی سی ڈی نے اپنے اوپر یہ جو ایلیگیشن تھا، آبجیکشن تھا، اس کو بھی انہوں نے اتار پھینکا جب انہوں نے تیفی بٹ کو مار دیا. اور تیفی بٹ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے جی کہ وہ گوگی بٹ جو اس کا کزن ہے، بھائی ہے، اس کی فائرنگ سے وہ ہلاک ہوئے. اور گوگی بٹ کے بارے میں بھی ابھی تک تاحال کوئی انفارمیشن نہیں ہے. کہا جاتا ہے کہ وہ بھی شاید سی سی ڈی کے قبضے میں ہیں. تو ناظرین، یہ اس طرح سے جو ماورائے عدالت قتل ہیں، ابھی ریسنٹلی کل ایک فیصلہ آیا جس میں ایک ایف سی اہلکار تھا بلوچستان کا، اس نے ایک لڑکے کو گولی ماری تھی اور اس کو سزائے موت ہوئی تھی لوئر کورٹ سے. اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کی جو سزائے موت ہے وہ یہ کہہ کر اس کو بحال رکھا کہ جو قانون کے محافظ ہیں وہ اپنی ہی عوام کو قانون کی بندوق سے گولی نہیں مار سکتے. تو یہ عدالت تو یہ کہتی ہے کہ آپ گولی نہیں مار سکتے، لیکن سی سی ڈی، آئی جی پنجاب، پنجاب پولیس یہ کہتے ہیں کہ جی 70% جرائم کا خاتمہ سی سی ڈی کی وجہ سے ہو گیا. اور کچھ لوگوں کا بھی یہ ماننا ہے، پرسپشن ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اب تک جو 2 ایف آئی آرز ہیں وہ سی سی ڈی کے اگینسٹ ہو چکی ہیں. ایک کانے میں ایک لڑکا تھا، وہ کرسچین لڑکا تھا، تو اس کی ہلاکت کی ایف آئی آر جو متعلقہ سی سی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے اس کے خلاف ہوئی ہے. ایک بہاول نگر میں ان کے خلاف ایف آئی آر ہو چکی ہے اور متعدد اپلیکیشن سی سی ڈی کے خلاف وہ پینڈنگ ہے. تو ناظرین، ایسی صورتحال میں آپ کس طرح سے اندازہ لگائیں گے کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی کل جب آئی جی پنجاب صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ سعد رضوی اور انس رضوی جو ٹی ایل پی کے دونوں رہنما ہیں، انہوں نے کہا وہ ہمارے پاس نہیں ہے، ان کے ساتھی ان کو چھڑوا کے لے گئے تھے. اٹ مینز دیٹ کہ وہ جو ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاکت والا معاملہ ہے وہ اپنے پولیٹیکل اوپوننٹ کے اگینسٹ بھی یوز کیا جا سکتا ہے. تو ایسی صورتحال میں ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ ناظرین، میں نے آپ کو بتایا یہ جو سی سی ڈی ہے اپریل 2025 میں بنی، اب تک یہ کنٹینیو ہے. سہیل ظفر چٹھا صاحب جو کہ نیب کے بھی ہیڈ ہیں، وہ سی سی ڈی کے بھی ہیڈ ہیں. اس سے پہلے 2 جگہوں پہ یہ ڈی پی او رہ چکے ہیں، اس کے بعد یہ ملک سے باہر چلے گئے تھے. ملک سے باہر سے جب یہ واپس آئے تو آتے ہی انہوں نے ڈی آئی جی سی سی ڈی بھی اپوائنٹ کر دی. تو یہ بھی ایک کوسچن مارک ہے کہ ایک ہی بندے کو 2 رسپانسبلٹیز کس طرح سے دی گئی ہیں. کیا وہ نیب میں سہیل ظفر چٹھا صاحب جو سیاسی قیدی ہیں، جو سیاسی متاثرین ہیں، ان کو فیور دیں گے اور یہاں پہ وہ جو ہے وہ انصاف کر سکیں گے؟ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ناظرین، کسی بھی مہذب معاشرے میں ماورائے آئین عدالت قتل کا قطعاً کوئی جو ہے وہ وہاں پہ کوئی سپیس نہیں ہے، کوئی گیپ نہیں ہے، نہ ہی یہ کیا جا سکتا ہے. لیکن آئی جی پنجاب صاحب کی منطق نہ ہی تو ہمیں سمجھ آئی اور نہ ہی ان کی جو ہے وہ جو کہہ رہے ہیں کہ 70% جرائم کم ہو گئے ہیں، تو 70% جرائم تو بالکل بھی پنجاب میں کم نہیں ہوئے. جرائم کی ریشو تو وہی ہے. ناظرین، اب جو سی سی ڈی ہے اس کا وجود برا نہیں ہے، لیکن ایک تو یہ کہ اس کا جو ماورائے آئین عدالت جو قتل کرنے کا طریقہ ہے وہ غلط ہے، اور دوسرا جب یہ ذاتی مقاصد کے لیے اور سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوگی تو پھر بھی جو اس کے ڈیمیجز ہیں وہ شدید ہوں گے. ہم نے دیکھا ہے ماضی میں عابد باکسر کی مثال ہمارے سامنے ہے، جس کو پہلے پنجاب گورنمنٹ نے یوٹیلائز کیا، پھر اس کے بعد ابھی وہ عابد باکسر میڈیا پہ آ کے شہباز شریف صاحب کے خلاف کیا کیا بیان بازیاں کرتا ہے. اسی طرح سے پنجاب پولیس میں نمبر آف ایس پیز، ڈی ایس پیز، ایس ایچ اوز ایسے ہیں جو کہ سرکاری اعلی کار بن کے جن سے کئی اس طرح کے مرڈرز کروائے گئے اور پھر بعد میں ان لوگوں کو کوئی پرسانے حال ہی نہیں ہوتا تھا. اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ یہ جو ڈپارٹمنٹ کے لوگ اب جو کارروائیاں کر رہے ہیں، اگر ان کے خلاف، جس طرح ابھی میں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک کیس پینڈنگ ہے جو کہ سہیل ظفر چٹھا صاحب کی اپوائنٹمنٹ کے خلاف ہے، تو اس کو لے کے اور سی سی ڈی کی کارروائیوں کو لے کے تو اگر عدالت کوئی فیصلہ کرتی ہے تو پھر یہ سارے جو ابھی نقصانات ہو رہے ہیں تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ناظرین، ایک چیز تو ویری کلیئر ہے، دیکھیں کہ قانون جو ہے اس کا یہ فرض ہے کہ وہ ایکشن لے اور جرائم کو روکے. لیکن دوبارہ پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کا استعمال ٹھیک ہو تو پھر تو یہ بہترین ہے، لیکن اگر اس کا استعمال ٹھیک نہیں ہے تو پھر یہ کسی بھی قانون میں لاگو نہیں ہوتا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو کسی بھی قدرتی آفت سے اللہ تعالی محفوظ رکھے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.